अस्सलाम वालेकुम। चंद नई खबरों और तजियात के साथ जहांगीर खटक आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज जहां न्यूयॉर्क में इतवार की रात और जुलाई की 27 तारीख, जबकि पाकिस्तान में पीर की सुबह और जुलाई की 28 तारीख है। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा के खैबर डिस्ट्रिक्ट की जन्नत नज़ीर वादी तीरा से सोशल मीडिया पर इंतहाई अफसोसनाक और तकलीफ दह वीडियोज़ वायरल हैं। और अब जैसे कि सबको मालूम है कि यहाँ सिक्योरिटी फोर्सेस की फायरिंग के नतीजे में कम अज कम 5 बेगुनाह शहरी जाँ बहक हुए, शहीद हुए। मैं इस पर बात करूंगा और इस पर भी बहस करूंगा कि खैबर पख्तूनख्वा में हालात किस जानिब जा रहे हैं, क्या हालात वाकई बेकाबू हो चुके हैं। लेकिन आज के मौदूआत की जानिब बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक करना ना भूलिएगा। आप चलते हैं आज के मेन मौजू की जानिब, जो हर तरफ खबर गर्दिश में है और आपको मालूम भी है। तो जो मालूम है उसमें मैं कुछ ज़्यादा इजाफा तो नहीं करूंगा, लेकिन मैं ये ज़रूर बताऊंगा कि ये तीरा का वाकया जो है ये मैदान बाग के इलाका है। वहाँ पर जो एफसी का ब्रिगेड हेडक्वार्टर है, वहाँ पर ये वाकया पेश आया जब वहाँ कुछ अफराद आए और उन्होंने वहाँ पर मुजाहरा किया। मुजाहरा वो क्यों कर रहे थे, उसकी वजह यह है कि एक दिन पहले, यानी हफ्ते के दिन, ये वाकया इतवार के दिन हुआ, यानी आज हुआ। और एक दिन पहले यानी हफ्ते के दिन वादी तीरा का एक और इलाका है, लरबाग का, वहां पर एक मोटर गोला गिरा, जिसमें कि एक 6-7 साल बच्ची शहीद हो गई। और ये लोग सरापा एहतजाज थे और काम से मुतालबा कर रहे थे कि इस बच्ची की जान क्यों गई और हुआ क्या, क्यों। वो तो मुजाहरा कर रहे थे बुनियादी तौर पर सिक्योरिटी फोर्सेस के जो ऑपरेशंस हैं उसमें जो सिविलियंस की जानें जा रही हैं, उनकी जानें खतरे में हैं, उसके हवाले से मुजाहरा कर रहे थे। और वीडियोस हर तरफ वायरल है। मैं चाहूँ तो वीडियोस लगा सकता हूँ, लेकिन मेरा ख्याल है आप सबने वो वीडियोस देख ली हैं, तो मेरा नहीं ख्याल वो काफ़ी तकलीफ दें हैं। तो वहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से लोग गेट के सामने खड़े मुजाहरा कर रहे हैं, निहत्ते हैं, उनके हाथ में कुछ नहीं है। और उनकी जानिब से नारे लगाए जा रहे हैं, गुस्से में हैं। और लेकिन दूसरी जानिब जो फौजी वर्दी में मलबूस अफराद हैं, वो भी आगे से जवाब दे रहे हैं। और थोड़ी देर बाद उनमें से चंद फौजी बाहर निकलते हैं और वो डायरेक्ट फायर करते हैं हुजूम पर जो दूसरी तरफ खड़ा है और वहां पर वो मुजाहरा कर रहा है। इसके नतीजे में इत्तलात तो शुरू में थी ही नहीं। उसकी वजह यह है कि मकामी हुक्काम ने फौरन जब ये वाक़या हुआ तो सबसे पहला काम जो किया गया वो ये कि यहाँ पर इंटरनेट और सेल फोन की सर्विस को मुकम्मल बंद कर दिया गया ताकि इत्तलात बाहर ना जाएं। लेकिन आज जब ये वीडियो सामने आना शुरू हुई, यानी जाहिर है लोग वहां से निकले होंगे और उन्होंने ऐसे इलाके से फिर वीडियोस अपलोड की जहां पर के इंटरनेट मौजूद था। और फिर दुनिया ने देखा कि यहाँ क्या हुआ। लेकिन इससे पहले जो पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के करीब जाने वाला मीडिया, सोशल मीडिया, वहां पर खबर ये आ रही थी कि जनाब ये फितनतुल खवारिज ने फायरिंग की है और उसमें ये अफराद शहीद हुए हैं जो निहत्ते थे। ना किसी पर वो फायरिंग कर रहे थे, लेकिन जो खबर चलाई गई वो ये थी कि फितनतुल खवारिज ने फायरिंग की। अब फितनतुल खवारिज कहाँ थे, ये तो मिलिट्री हेडक्वार्टर था, रीजनल यानी ब्रिगेड हेडक्वार्टर था, उसके बाहर लोग मुजाहरे कर रहे थे। तो जो स्पिन देने की कोशिश की तो वो स्पिन बस्ट हो गई, क्योंकि सोशल मीडिया पर वीडियोज आ गई, पूरी दुनिया ने देखा कि हुआ क्या। एक नहीं, कई वीडियोज आई जिनमें कि आप देख सकते हैं कि छोटे बच्चे भाग रहे हैं। छोटे बच्चे जो हैं वो पनाह ले रहे हैं क्योंकि गोलियों की बौछार है। एक मैं सोशल मीडिया पोस्ट देख रहा था जो कि हमारी इस्टेब्लिशमेंट से जुड़े एक किसी ट्विटर अकाउंट से जारी किया गया था, जिसमें वो कह रहे थे कि जी फौज ने तो हवाई फायरिंग की है। चले हम एक मिनट के लिए ये भी मान लेते हैं कि हवाई फायरिंग की है, तो फिर यहाँ पर इंटरनेट क्यों बंद किया गया। और जो गोलियां शुरू में जो आप वीडियो में देख सकते हैं कि गोलियां डायरेक्ट मारी गई हैं। हाँ, ये ठीक है कि फायरिंग के दौरान बंदूक ऊपर की तरफ जाती है, तो अगर आपने वो आखिरी शॉट उसको उठा के डाल दिया और ये कह रहे हैं कि जी डायरेक्ट नहीं मारी, तो ये मेरा ख्याल है कि मुबालगा रही होगी, झूठ होगा। क्योंकि इसकी आज़ादाना तहकीकात नहीं हुई है, तो लिहाजा इसके ऊपर कोई ये ओपिनियन नहीं दे सकता कि जी ये हवा में फायरिंग की गई थी। लेकिन ये हकीकत जरूर है कि कम से कम 5 बेगुनाह निहत्थे अफराद जो कि अपने बच्चों के लिए हिफाजत और अमन की भीख मांग रहे थे, वो वहां पर मुतालबा कर रहे थे कि उनको इंसाफ दिया जाए और उनको इसकी सजा गोलियों की सूरत में दी गई। ये जो लरबाग इलाका है, इसको इस इलाके के लोग बनीगाला भी कहते हैं। यहाँ से पीटीआई के एक एमएनए का ताल्लुक भी है। तो वहां पर बुनियादी तौर पर ये सारा वाकया हुआ और उसके बाद वहां पर बहुत ज्यादा इश्तियाल था।
लेकिन आज यानी इतवार के दिन जो मैदान बाग है जहाँ पर के एफसी का बड़ी बड़ी एस्टेब्लिशमेंट है, ब्रिगेड हेडक्वार्टर है, वहाँ पर मैदान बाग में एक कबायली जुमा का जरगा हुआ, यहाँ पर एफसी के जो ऑफिसर्स थे उनके साथ। और इत्तलात ये हैं कि इस जरगे के दौरान जो फौजी हुक्काम थे उन्होंने अपनी गलती तस्लीम की, और साथ ये कि जो लोग यहाँ पर शहीद हुए हैं उनके वर्सा को कुछ पैसे देने का ऐलान भी किया। कुछ इत्तलात हैं कि कम से कम 15 लाख रुपए फी कस दिया जा रहा है, लेकिन ये फाइनल नहीं है। लेकिन ये ज़रूर है कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने शोहदा पैकेज का ऐलान किया है उन अफराद को जिन्होंने अपनी जान गंवाई, और साथ उन अफराद को जो कि जख्मी हुए हैं उनको भी। जो शहीद हुए हैं, इत्तलात ये हैं कि उनको फी फर्द 1 करोड़ रुपए दिए जाएंगे, और साथ जो लोग जख्मी हुए हैं उनको 25 लाख रुपए दिए जाएंगे। अब ये पूरा जो मामला है इसकी वजह से फिलहाल तो मामलात जो इत्तलात हैं कि कुछ मामलात नॉर्मलिटी की तरफ जा चुके हैं, लेकिन क्या ये आखिरी मौका है? क्योंकि यहाँ पर मुसलसल वाकयात हो रहे हैं। पाकिस्तान के जो साबिक फाटा के रीजन्स थे, जो हमारे ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट्स अब उन्हें कहते हैं, वहां पर मुसलसल इंस्टेबिलिटी बढ़ रही है। मैं उसका भी जिक्र भी करूंगा जब मैं आपकी खिदमत में अपनी एनालिसिस पेश करूंगा। लेकिन यहाँ पर इससे पहले यानी 25 तारीख को जुम्मे के दिन जो इत्तलात हैं वो ये कि टांग के इलाके में भी एक फौजियों ही की फायरिंग से, वहां पर सिक्योरिटी फोर्सेस की फायरिंग से एक बच्ची जो है वो शहीद हुई। और वहां पर इश्तियाल इस हद तक फैला कि उसकी वीडियोस भी सोशल मीडिया पर वायरल हैं। मैं अगेन वो नहीं डालूंगा उसकी वजह कि बड़ी दिलखराश है। जहां पर आप देख सकते हैं कि एक बारेश शख्सियत जिनकी दाढ़ी सफ़ेद है, वो एक बच्ची की लाश हाथ में उठाए सिक्योरिटी फोर्सेस की एक एपीसी के सामने खड़े हुए हैं। उसका रास्ता उन्होंने रोका हुआ है और उनको कहते हैं कि आप नीचे उतरें और मुझे बताएं कि इस बच्ची का क्या कसूर था। लेकिन गाड़ी से कोई नहीं उतरता, और आखिर में जो वो जो वर्षा है उस बच्ची के, वो उसकी लाश को गाड़ी के बम्पर पर रख देते हैं, और वो ट्रक, वो जो एपीसी है, वो आहिस्ता आहिस्ता चलना भी शुरू हो जाती है। तो वो भी बहुत ज्यादा तकलीफदेह मंजर है। वहां पर भी ऐसा ही वाकया हुआ कि सिक्योरिटी फोर्सेस की फायरिंग से एक बेगुनाह बच्ची शहीद हुई। गोया गुज़श्ता 48 घंटों के दौरान ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट्स में कम से कम दो छोटी नन्ही मुन्नी बच्चियों ने अपनी जान सिर्फ इसलिए गंवाई कि वो इन खित्तों में जिंदगी बसर कर रही हैं, एक मुश्किल जिंदगी बसर कर रही हैं। आ, अब यहाँ पर एक बड़ा सवाल पैदा होता है कि यहाँ पर इतने हालात खराब क्यों हैं। तो पहले खैबर डिस्ट्रिक्ट का जिक्र करूंगा कि खैबर डिस्ट्रिक्ट में तीरा वैली काफ़ी वॉलेटाइल है, वहाँ पर काफ़ी हालात खराब हैं। वहाँ पर पाकिस्तान फौज की भी काफ़ी कैजुअलिटीज़ हुई हैं, वहाँ पर सिविलियंस ने भी अपनी जानें गंवाई हैं, क्योंकि वहाँ पर टीटीपी बहुत ज़्यादा एक्टिव है। ये रीजन अफगानिस्तान की बॉर्डर से मिलता है, और जो आज़ाद जराए और जो हुकूमती जराए सबका ये कहना है कि यहाँ से तालिबान की मूवमेंट काफ़ी ज़्यादा है। यानी वो बॉर्डर क्रॉस करके पाकिस्तान के अंदर आते हैं, यहाँ पर कार्रवाइयाँ करते हैं और फिर वापस चले जाते हैं। अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि तीरा वैली में ऑपरेशन के जो मैं अभी बात करूंगा, उससे पहले तो सवाल ये पैदा होता है कि ये लोग बॉर्डर से अंदर दाखिल कैसे होते हैं, अगर ये इत्तलात सच हैं। और अगर ये इत्तलात सच नहीं है और आपने वाकई बॉर्डर सील किया हुआ है, तो क्या वजह है कि इतने सारे ऑपरेशंस के बावजूद आज भी यहाँ पर दहशतगर्द मौजूद हैं? जब हालिया दिनों में ये खबरें आना शुरू हुई कि हुकूमत ने एक मरतबा फिर तीरा वैली में एक नया ऑपरेशन की तैयारी कर ली है, फैसला कर लिया है, और ये कि इस हद तक इत्तलात थी कि खैबर डिस्ट्रिक्ट के मुख्तलिफ इलाकों में, जिनमें शायद बाड़ा भी शामिल है, वहां पर आरजी कैंप्स भी बनाए जा रहे हैं या कोई एक आध जगह पे बनाए जा चुके हैं, जहां पर के इन इस खत्ते के अवाम को बताया गया था कि आपको आईडीपीस बनकर इन कैंपों में रहना होगा, और लोग इसके लिए तैयार नहीं हैं। वो कहते हैं कि आपने तो यहाँ पर दर्जनों ऑपरेशंस कर लिए, आज तक उससे अमन नहीं आया, लेकिन हमने जो गंवाया वो ये कि हमने सब कुछ लुटा दिया। यानी हमारी ज़मीनें, बहुत सारी ज़मीनों में माइनिंग हुई हुई है, और ये ऐसी जगह हैं जहाँ पर के इनसिक्योर हैं, चाहे वो दहशतगर्द हों या रियासती मशीनरी हो, यानी अगर सिक्योरिटी फोर्सेस हों दायरे वो भी अलर्ट पर हैं। तो वहाँ पर काश्तकारी या इस किस्म के काम का होना भी काफ़ी मुश्किल है। लोगों का कारोबार तबाह होकर रह गया है, लोगों की जायदादें तबाह होकर रह गई हैं। वो कहते हैं हम मजीद नकल मकानी करने के लिए तैयार नहीं हैं, और इसी की वजह से यहाँ पर एक बहुत बड़ा तनाज़ा है। और एक और तनाज़ा ये भी है जो कि
اطلاعات یہ ہیں کہ اس جرگے میں سامنے بھی آیا، جہاں پر کہ سیکورٹی فورسز سے یہ مطالبہ کیا گیا کہ آپ نے ہر دوسرے قدم پر چیک پوسٹیں لگائی ہوئی ہیں، وہاں پر جو مقامی افراد ہیں ان کو بڑی مشکل ہوتی ہے، آپ ان چیک پوسٹوں کو کم کریں۔ اور اس کے اوپر پھر لگتا ہے کہ شاید فوجی حکام نے کان دھرے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہاں، ان کو ہم کم کریں گے۔ کتنے کم کریں گے یہ ابھی آنے والے دنوں میں معلوم ہوگا، لیکن یہاں پر سیکورٹی کی انوائرمنٹ بہت زیادہ پیچیدہ ہے، اور ساتھ یہ کہ بہت زیادہ خراب بھی ہے۔ اور یہاں پر جو لوگ ہیں، جو عوام ہیں، وہ مسلسل یعنی 24 تاریخ کو ایسی ویڈیوز سامنے آئی کہ یہاں پر مقامی لوگ سفید پرچم اٹھائے امن کے لیے مارچز کر رہے تھے۔ یہ ایک فیملیئر سائٹ بن گئی ہے پاکستان کے ٹرائبل ڈسٹرکٹس میں، جہاں پر کہ آپ کو امن پاسون یا امن مارچز ہر جگہ نظر آتے ہیں۔ لوگ بیٹھ جاتے ہیں، ریاست سے کچھ نہیں مانگ رہے، وہ ریاست سے امن مانگ رہے ہیں۔ وہ امن جو کہ آج تک ریاست نہ دے پائی، باوجود اس کے کہ اس خطے میں یعنی پورے جو ہمارے ٹرائبل ڈسٹرکٹس ہیں یہاں پر 2008 سے اب تک میں گن رہا تھا، کم از کم 12 سے زیادہ چھوٹے بڑے آپریشنز ہو چکے ہیں۔ لیکن اس کے باوجود ہر مرتبہ ہم یہی سنتے ہیں کہ فتنۃ الخوارج دوبارہ یہاں جمع ہو گئے۔ بھائی کہاں سے آ گئے؟ جب اتنی بڑی پریزنس ہے تو کہاں سے یہ لوگ آ گئے؟ اور یہ لوگ کس طریقے سے یہاں پر اتنی آزادی سے آپریٹ کر رہے ہیں؟ آ, اب اس کے اوپر آپ آگے جائیں، اس سے ایک دن پہلے جیسے میں نے آپ کو ٹانک کا ذکر کیا، تو آپ دیکھیے کہ ٹانک کے ساتھ جو نارتھ اور ساؤتھ وزیرستان کے ڈسٹرکٹس ہیں، وہاں پر بھی حالات اس حد تک خراب ہیں کہ وہ گڈ طالبان اور بیڈ طالبان جس کا ذکر علی امین گنڈاپور نے کیا تھا، ابھی اس کی اطلاعات میں کچھ دوستوں سے بات کر رہا تھا، تو وہ بتا رہے تھے کہ ان میں سے کچھ جو جس طرح نارتھ ساؤتھ وزیرستان میں جو گڈ طالبان ہیں، ابھی گڈ طالبان کو وہ سلینڈر طالبان کہتے ہیں۔ سلینڈر، سلینڈر اصل میں سرنڈر سے نکلا گیا ہے، کیونکہ یہ وہ طالبان ہیں جنہوں نے کہ ریاست کے سامنے سرنڈر کیا تھا، اور کہا جاتا ہے کہ ان کو مکمل اجازت ہے کہ وہ اسلحہ بھی پھراتے ہیں، جو کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ وہ طالبان وہاں پر گھومتے پھرتے ہیں، یا ہمارے پاس جو ویڈیوز آتی ہیں ان میں سے بھی شاید وہ ویڈیوز انہی کی ہوں جو وہاں پر اپنی اپنے لاس کو انفورس کرتے ہیں، اور ریاست خاموش رہتی ہے کیونکہ شاید یہ گڈ طالبان ہے۔ ان خبروں میں کتنی حقیقت ہے میں اس کے بارے میں 100% بالکل شیور نہیں ہوں، لیکن میں اس بنیاد پر یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ اطلاعات ان افراد سے میں سن رہا ہوں جو کہ ان علاقوں میں بہت گہری معلومات رکھتے ہیں، ان کی بڑی گہری نظر ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ جو سیلنڈر طالبان ہیں، انہوں نے بھی کافی گند مچایا ہوا، تو مقامی آبادی جو ہے وہ پھنس کے رہ گئی ہے۔ وہ پھنس کے رہ گئی ہے، ایک طرف فوجی آپریشن، دوسری طرف اصلی طالبان یعنی ٹی ٹی پی والے، اور دوسرے سلنڈر طالبان یا سرنڈر طالبان جو کہ ریاست کے یعنی ریاست ان کو کچھ نہیں کہتی۔ تو یہ ان کے درمیان میں آبادیاں پھنسی ہوئی ہیں، اور وہاں پر فرسٹریشن اس حد تک بڑھ گئی ہے کہ وہاں پر آپ دیکھیے روزانہ چھوٹی چھوٹی بات پر بہت سارے لوگ باہر نکل آتے ہیں اور احتجاج کرتے ہیں۔ یہ علاقہ ایک آتش فشاں بن چکا ہے، یہاں پر فرسٹریشن اتنے لیول پر پہنچ چکی ہے کہ یہاں پر رہنے والے لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے اپنی زندگی میں اتنا غم و غصہ نہیں دیکھا جتنا ہم اس وقت دیکھ رہے ہیں، جس کی وجہ سے ریاستی فورسز اور عام عوام ان کے درمیان جو خلیج ہے وہ بڑھ رہی ہے۔ دہشت گردوں اور عام عوام، وہ تو آلریڈی ٹارگٹ پر ہے عام عوام۔ روزانہ آپ دیکھیے جو امن لشکر کے لوگ ہیں وہ روزانہ بیچارے اپنی جانیں گنواتے ہیں انہی ریجنز میں، لیکن اس وقت تک معاملات بہت زیادہ خراب ہو چکے ہیں۔ آپ دیکھیے کہ اس وقت اگر آپ پورے خیبر پختونخوا پر نظر دوڑائیں، تو خیبر پختونخوا کے تقریباً آدھے ڈسٹرکٹ 36 میرا خیال ہے ڈسٹرکٹس ہیں، اس میں سے تقریباً 12 سے 16 ڈسٹرکٹس جو ہیں وہاں پر آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہاں پر انسٹیبلٹی ہے، یہاں پر وائلنس ہو رہا ہے، کہیں پر زیادہ فریکوینٹلی ہو رہا ہے، کہیں پر زیادہ نہیں ہو رہا، لیکن وائلنس کا ایلیمنٹ موجود ہے۔ اور یہاں پر جو حکومت ہے وہ ابھی تک جو کچھ کر رہی ہے، یعنی آپ دیکھیے کہ یہ معاملہ شروع کہاں سے ہوا تھا؟ نارتھ اور ساؤتھ وزیرستان ایجنسیز جب فارملی تھیں، پھر بعد میں مرجر ہوا تو پھر ڈسٹرکٹ بن گئے۔ معاملہ نارتھ اور ساؤتھ وزیرستان ڈسٹرکٹ سے شروع ہوا، کچھ باجوڑ میں بھی تھا، لیکن پھر ساتھ مالاکنڈ میں بھی پھیلا، پھر اس طرف آپ آئیں مومن میں کم تھا ریلیٹیولی، اور پھر ساتھ خیبر میں دیکھیں تو خیبر میں کل کا تیرا کا واقعہ، ساتھ اس کے جو باقی علاقے ہیں جس طرح اورکزئی ہو گیا، کرم ہو گیا، اور پھر نارتھ اور ساؤتھ، تو پہلے سے نارتھ اور ساؤتھ وزیرستان تو پہلے سے انسٹیبل تھے۔ تو جو فاٹا کا یا جو سابق قبائلی اضلاع ہیں، یعنی جو پاکستان کے ٹرائبل ڈسٹرکٹس ہیں، وہاں پر انسٹیبلٹی خطرناک حد تک بڑھ چکی ہے۔ اور جو یہاں پر ہو رہا ہے تو اس کی اوور آل جو سچویشن کو مزید کمپلیکیٹ کر رہے ہیں وہ تین عوامل ہیں میری رائے میں۔ ایک تو یہ کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے۔ پولیٹیکل انسٹیبلٹی یوں ہے
کہ علی امین گنڈاپور کی جو حکومت ہے اس سے حکومت یعنی فیڈرل گورنمنٹ ناراض ہے. جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ہمیشہ سے گرے ایریا ہے. علی امین گنڈاپور کے اوپر ہمیشہ سے شکوک و شبہات کا اظہار بھی کیا جاتا ہے، لیکن جب وہ زبان کھولتے ہیں تو اس کے اوپر بھی پھر کہتے ہیں کہ نہیں، یہ تو واقعی فرسٹریٹڈ ہیں. لیکن بہت سارے سوالات ان کے بارے میں ہیں، ان کی جو گورننس ہے اس کے اوپر سوالات اٹھائے جا رہے ہیں، کریٹیسزم ہو رہا ہے. اسی دوران جو مولانا فضل الرحمان اور گورنر صاحب جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہاں پر حکومت چینج ہوگی، ہم نو کانفیڈنس موشن لائیں گے، تو پولیٹیکل انسٹیبلٹی کا ایلیمنٹ موجود ہے. دوسرا ٹیررزم اور لا لیسنس، جس کا میں نے ذکر کیا کہ کم از کم 12 سے 16 ڈسٹرکٹس ایسے ہیں جہاں پر کہ کسی نہ کسی لیول کا انسٹیبلٹی ہے. اور پھر ساتھ یہاں پر چونکہ انسٹیبلٹی ہے تو یہاں پر اکنامک ایکٹیویٹی تقریباً رک کے رہ گئی ہے. اس سے کیا ہو رہا ہے؟ اس سے پاورٹی، غربت بڑھ رہی ہے. اس سے غربت بڑھ رہی ہے جس سے کرائمز میں مزید اضافہ ہوگا. اور یہ وہ علاقے ہیں کہ جو ہمارے ٹرائبل ڈسٹرکٹس ہیں، ان کے ساتھ اتنا بڑا ظلم ہوا کہ ان کو مرج تو کر دیا گیا، لیکن ان کے ساتھ جو وعدے کیے گئے تھے ان میں سے کوئی کسی وعدے پر عمل نہیں کیا گیا. مثلا یہاں پر جتنے خاصہ دارز تھے جو کہ بنیادی طور پر والنٹیرلی کام کرتے تھے، ان کو پولیس میں ضم کر دیا گیا، لیکن اس کے بعد ان کو کوئی فارمل ٹریننگ نہیں دی گئی. اور نہ ہی وہاں پر اتنی بڑی تعداد میں تھانے بنائے گئے کیونکہ پیسے نہیں دیے گئے. فیڈرل گورنمنٹ نے اعلان کیا تھا کہ ہم ہر سال 100 ارب روپے صرف ان ڈسٹرکٹ سے ڈیولپمنٹ کے لیے دیں گے، لیکن گزشتہ 7 سالوں کے دوران صرف 143 ارب روپے ان کو دیے گئے. تو گویا یہاں پر جو پاورٹی اور لیک آف ڈیولپمنٹ ہے وہ آپ کو ہر طرف نظر آتی ہے. اور اسی کی وجہ سے بھی غربت بڑھ رہی ہے اور لوگوں میں جو بے سر و سامانی اور غصہ ہے وہ مزید بڑھ رہا ہے. اب اس میں آپ دیکھیے کہ یہاں پر جو انسٹیبلٹی کی بڑی ریزنز ہیں، اس میں نے آپ کو جو بتائی 3 4، لیکن 2 3 میں اور بتاتا ہوں. کہ ایک تو یہ کہ یہاں پر جو اس کے کانسیکوینسز ہیں، بیسیکلی جو میں نے پہلے بتایا اس کے کانسیکوینسز جو ہیں وہ ایک تو یہ کہ یہاں پر بار بار ملٹری آپریشنز ہوئے ہیں اور ہو رہے ہیں، کہیں نہ کہیں ہو رہے ہیں، تو اس کی وجہ سے یہاں پر کبھی امن آ ہی نہیں سکتا، کیونکہ یہ مشکل ایریا ہے اور یہاں پر آپریشنز ہر وقت چل رہے ہوتے ہیں. اور اس کی وجہ سے اب مقامی آبادی ہمیشہ ڈسٹرب رہتی ہے، غصہ اس کی وجہ سے بھی بڑھتا ہے. دوسرا، ویک گورننس اور ڈیلیوری. ایک پروونشل گورنمنٹ کی اپنی ویکنیسز کہ وہ انتہائی کمزور ان کی گورننس ہے، بالکل ٹھیک گورننس نہیں ہے. اور ساتھ وفاقی امداد بھی ان کو نہیں دی جا رہی. اور ساتھ یہ علاقے مکمل طور پر تقریباً پروونشل گورنمنٹ کا کنٹرول یہاں پر بہت محدود ہے، تو اس کی وجہ سے بھی ان کی ڈلیوری ہمیشہ ویک رہے گی. لیکن ویسے بھی علی امین گنڈاپور کی حکومت بالکل مثالی نہیں ہے، بہت کمزور حکومت ہے ان کی. ان کا گورننس کا سٹائل جو ہے وہ کافی زیادہ کنٹروورشل ہے. اور پھر جب آپ کا گورننس کا سٹرکچر کمزور ہوتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ آپ کے ساتھ ایسی اسپیسیز بنتی ہیں جہاں پر کہ اسٹیٹ کا کنٹرول کم ہو جاتا ہے. جہاں پر اسٹیٹ کا کنٹرول کم ہوتا ہے وہاں پر دہشت گردی بڑھتی ہے. تو اس لیے یہاں پر جو معاملات ہیں یہ اس جانب بڑھ رہے ہیں کہ جہاں پر شاید آنے والے دنوں میں مجھے لگتا ہے کہ اگر انسٹیبلٹی بڑھتی ہے، اگر پولیٹیکل جو انسٹیبلٹی ہے وہ بھی بڑھتی ہے، اگر علی امین گنڈاپور کی حکومت کو گرانے کی کوشش بھی کی جاتی ہے اور اسی طرح آپریشنز بھی جاری رہتے ہیں، اسی طرح بے گناہوں کی جانیں بھی جاتی ہیں، تو یہاں پر مجھے لگتا ہے کہ شاید ایسا راستہ بن جائے کہ شاید آخر میں فیڈرل گورنمنٹ یہاں پر جو گورنر راج ہے، جس کی پہلے بھی تھوڑی بات گشت سنائی دی گئی تھی، اس کی طرف جائے. کیا یہ سب کچھ اسی لیے کیا جا رہا ہے؟ آئی ایم ناٹ شیور. لیکن یہ ضرور آپ سوچیے کہ اگر یہاں پر گورنر راج لگتا ہے تو سب سے زیادہ فائدہ کس کو ہوگا؟ اس کا جواب میں آپ کے لیے چھوڑتا ہوں کہ آپ اس پر سوچیے کہ اگر گورنر راج یہاں پر لگتا ہے تو فائدہ سب سے زیادہ کس کو ہوگا؟ کیونکہ اس وقت کی جو کے پی کی گورنمنٹ ہے باوجود اپنی ویکنیسز کے ابھی تک مائنز اینڈ منرلز کا بل پاس نہیں کر پائی. جانے سے پہلے آپ سے ایک بار پھر درخواست کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے، کامنٹ کیجیے اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا. آپ کا بہت بہت شکریہ.